निकालिएगा मेरे साथ हिजकिय्याह की किताब, हिजकिय्याह की किताब उसका 18वां बाप, हिजकिय्याह की किताब उसका 18वां बाप और उसकी 30वीं आयत, सफा नंबर आपको 795 पर यह इक्तबास मिलेगा। आए खुदावंद की आवाज को समात फरमाइएगा। बस खुदावंद खुदा फरमाता है, बस खुदावंद खुदा फरमाता है, ए बनी इस्राइल में हर एक की रवश के मुताबिक तुम्हारी अदालत करूंगा। तौबा करो और अपने तमाम गुनाहों से बाज आओ ताकि बदकिरदारी तुम्हारी हलाकत का बाइस ना हो। खुदा के पाक कलाम का पढ़ा सुना और समझा जाना मेरे लिए और आपके लिए सबों के लिए बाइस बरकत हो। सब कहेगा आमीन, बुलंद आवाज के साथ कहेगा आमीन। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। मेरे अज़ीज़ों, मेरा टॉपिक है ट्रांसग्रेशन। मेरा टॉपिक है ट्रांसग्रेशन यानी कि बदकारी। आज मेरा टॉपिक है। इससे पहले कि मैं इस वर्स को आज सुबह आपके सामने प्रीच करूं, इसके रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट और उससे पहले ये किताब, ये कलाम जिस नबी पर जाहिर हुआ उसके ताल्लुक से आज सुबह हम देखेंगे। मेरे अज़ीज़ों, ये कलाम हिजकिय्याह नबी पर ये खुदा ने जाहिर किया। इसलिए जरूरत है कि आज पहले हम हिजकिय्याह को समझें, हिजकिय्याह की जिंदगी के बारे में, और उसके बाद इसके रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट की तरफ, और उसके बाद फिर मैं अपने टॉपिक की तरफ आऊंगा। हिजकिय्याह जिसका नाम का मतलब है खुदा कुव्वत बख्शता है, खुदा कुव्वत बख्शता है। और हिजकिय्याह के बाप का नाम बूजी था, और हिजकिय्याह का ताल्लुक जो था, हिजकिय्याह का जो ताल्लुक, जो रिश्ता, जो नाता था, वो काहिनों के खानदान के साथ था, काहिनों के घराने से था। उसके फोरफादर्स, उसके अबावजदाद के जो लोग थे, वो कहानत की खिदमत सर अंजाम देने वाले थे। और इसने अपने इब्तदाई 25 साल यरूशलेम में गुजारे। कहां पर गुजारे? यरूशलेम में गुजारे। यहां पर हम दो मुल्कों की बात करेंगे, एक यरूशलेम है और दूसरा बाबुल है। दो की बात करेंगे। कहां पर? एक यरूशलेम में और दूसरा बाबुल की बात होगी। ये दो जगह का जो सा है सिनेरियो हमें इस इक्तबास में हमें मिलेगा। 25 साल तक, 25 साल की उम्र तक हम बाइबल मुकद्दस में से देखते हैं कि जो हिजकिय्याह था वो कहां पर रहा? कहां पर रहा? यरूशलेम में रहा। दूसरा अभी मुल्क नहीं आया, इसलिए दूसरा मुल्क ये है। उस वक्त 597 कापमीम में उसे असीर करके बाबुल ले गए। ये कौन? लाइक हिजकिय्याह है, ये यरूशलेम में रहता है, लेकिन बाबुल के लोग आए और इसे असीर करके बाबुल की असीरी में ले गए, बाबुल की असीरी में ले गए। और तकरीबन 4 या 5 साल बाद
ये शख्स, ये नौजवान, ये 30 बरस की उम्र का था। उसने खुदा की तरफ से एक रोया देखा। हिस्कियल ने रोया देखा, रोया देखी नहीं बल्कि हिस्कियल ने एक रोया देखा जिसके जरिए से उसे बतौर नबी डेडिकेट कर दिया गया। इसको नबी डेडिकेट कर दिया गया। इसकी जो मखसूसियत हुई वो ऐसे नबी की मखसूसियत हुई थी। और नबी की मखसूसियत ऐसे नहीं होती, उसके अंदर से नबी की क्वालिटीज नजर आती हैं। तो फिर उसकी उन क्वालिटीज को देखकर कि खुदा इसके साथ कलाम कर रहा है। जब खुदा उस शख्स के साथ कलाम करता है तो फिर उस शख्स को उसके काम के लिए मखसूस करते हैं। हालेलुया, उसको उस काम के लिए मखसूस करते हैं। और मेरे अज़ीज़ों, इस हिस्कियल ने तकरीबन 22 साल तक इसने वफादारी से खुदा की खिदमत की। 22 साल इसने ईमानदारी के साथ, वफादारी के साथ, जांफशानी के साथ इसने खुदा की खिदमत की। इसने ये नहीं देखा कि मैं यरूशलेम में हूं और मैंने यरूशलेम में ही खिदमत करनी है। इसने ये नहीं देखा कि मैं असीरी में आ गया हूं, इसलिए अब अगर मैं असीरी में आ चुका हूं तो मैं अपनी खिदमत को छोड़ दूं। नहीं, उसने अपनी खिदमत को कंटिन्यू रखा और तकरीबन 22 साल तक इसने अपनी खिदमत को किया। हालेलुया। और मेरे अज़ीज़ों, जब दानियल भी यरूशलेम में रहता था। क्या? दानियल भी यरूशलेम में रहता था। अब हिस्कियल से पहले दानियल को पहले गिरोह के साथ बाबुल में असीर करके ले गए थे। ये दानियल है और दानियल को पहले ये ले गए थे। उस वक्त हिस्कियल की उम्र 17 साल की थी जब दानियल को बाबुल असीर करके ले गए थे। और उसकी उम्र तकरीबन, यानी कि दानियल की और हिस्कियल की उम्र तकरीबन एक ही जितनी थी। हिस्कियल और दानियल दोनों यिर्मयाह से कम उम्र थे। यिर्मयाह भी था लेकिन यिर्मयाह कम उम्र का नहीं बल्कि यिर्मयाह इनसे बड़ा था। इसीलिए हिस्कियल और दानियल ये दोनों इसको अपना बुजुर्ग नबी मानते थे और इसके बुजुर्ग नबी से ये दोनों जिंदगियां मुतासिर थीं। उस वक्त जब हिस्कियल को यरूशलेम से बाबुल के अंदर असीर करके ले गए थे, दानियल पहले ही वहां पर एक गैर मामूली नबूती हिकमत रखने वाले शख्स के तौर पर वहां पर पहले ही से मौजूद था। क्योंकि हिस्कियल से पहले जो दानियल से पहले हिस्कियल को वहां पर यरगमगाल बना कर लेकर गए थे, उसको वहां पर वो असीर करके ले गए थे। यिर्मयाह पहले मौजूद था और दानियल पहले मौजूद था और उसके बाद हिस्कियल को असीर करके बाबुल ले गए। हिस्कियल अपनी किताब में तीन दफा दानियल के नाम का जिक्र करता है। हिस्कियल शादीशुदा शख्स था, उसकी शादी हुई थी। और मेरे अज़ीज़ों, जिस दिन हिस्कियल को
यरूशलेम से निकाल कर असीर करके बाबुल में लेकर गए थे, उसी दिन हिजकिय्याह की बीवी जो थी उसने इस मुश्ते खाकी में से अपनी जान का फिदिया दे दिया। उसकी रूह जो है इस मुश्ते खाकी से निकल चुकी थी, उसकी सांसें जो हैं खत्म हो चुकी थी। जिंदगी, जमीनी जिंदगी का दौर खत्म हो चुका था। जिस दिन हिजकिय्याह को यरूशलेम से बाबुल में असीर करके लेकर गए थे, उसी रोज उसकी जो बीवी थी वो जाम बहक हो गई, वो मर गई, सफाई हस्ती से मिट गई। देखिएगा, एक तरफ मौत है, बीवी की मौत है, दूसरी तरफ असीरी है, और तीसरी तरफ एक बड़ा कानून हिजकिय्याह को मिलने वाला है। बीवी मर गई है, जिंदगी में गुलामी आ चुकी है, गुलाम हो चुका है यह शख्स, और तीसरा काम जो इसकी जिंदगी में जो बहुत ही बड़ा था, खुदा की तरफ से इसे एक पैगाम मिला। खुदा की तरफ से इसे एक बड़ा पैगाम मिला, और वो बड़ा पैगाम क्या था हिजकिय्याह के लिए? मैं समझता हूं शायद उस दिन हिजकिय्याह शायद बर्दाश्त ना कर सकता हो। जिस दिन खुदा ने इसे ये हुक्म दिया, ये हुक्म इसे सादिर किया, शायद वो बर्दाश्त ना कर सकता हो। लेकिन इसके बावजूद भी ही हैज टू बियर, उसको ये बर्दाश्त करना था, और उसको खुदा की आवाज को सुनना था, और उसको लबैक कहना था। हुआ क्या? खुदा ने कलाम किया, हिजकिय्याह के साथ खुदा ने कलाम किया, और कलाम क्या किया? खुदा ने कहा, हिजकिय्याह सुन, तूने मातम नहीं करना, तूने अपनी बीवी की मौत पर मातम नहीं करना, तूने रोना नहीं है, तूने आहो नाला नहीं करना, तूने वावेला नहीं करना, तूने रोना नहीं है। हुक्म सादिर हो गया, कानून आ गया, कलाम हो गया कि तूने मातम नहीं करना, तूने मातम नहीं करना। जब हिजकिय्याह को ये कलाम दिया गया, जब हिजकिय्याह को ये कलाम मिला कि मैंने अपनी बीवी की मौत पर मातम नहीं करना, तो उसको शरीयत की बातें याद आई, उसको शरीयत की बात याद आई, उसको तोरा की तीसरी किताब याद आई कि तोरा की तीसरी किताब में क्या लिखा हुआ है। एबार की किताब उसके 21वें बाब की पहली 3 आयात में लिखा हुआ है, अज़रुए शरीयत में यह लिखा हुआ है। और लिखा क्या है कि तू मातम कर सकता है, तू अपने रिश्तेदारों पर, अपने नातेदारों पर, अपने कराबतियों पर, अपने बहन भाइयों पर, अपने माँ बाप पर तू क्या कर सकता है? मातम कर सकता है अगर कोई तेरा शख्स मर जाए। लेकिन देखिए, एक तरफ कलाम, एक तरफ तोरा की तीसरी कलाम, तोरा की तीसरी किताब में से खुदा ने पहले कलाम दिया, और अब इस तरफ यह है कि खुदा अभी डायरेक्ट कलाम कर रहा है, और खुदा इसको कह रहा है कि तूने अपनी बीवी पर मातम नहीं करना, उसके इंतकाल पर तूने मातम नहीं करना, उसकी मौत पर तूने मातम नहीं करना, तूने खामोश रहना है। और खुदा का कलाम क्या कहता है? खुदा का कलाम यह कहता है कि सर पर अपनी पगड़ी बांधना, सर पर अपनी पगड़ी बांधना। यशवा की किताब उसका 7वां बाब 6ठी आयत, पहला सैमुएल और उसका 4था बाब और उसकी
12वीं आयत में यह लिखा हुआ है कि अगर किसी शख्स का कोई मर जाता था तो वो अपनी पगड़ी उतारता था, सर में राख और खाक डालता था और मातम करता था। ये कलाम कहता है लेकिन खुदा ने उसे कहा था कि तूने अपने सर पर से पगड़ी को नहीं उतारना, तूने अपने सर पर से पगड़ी को नहीं उतारना, तूने मातम नहीं करना। और सोचिएगा, बीवी मरी हुई है लेकिन खुदा के खादिम को यह हुक्म सादिर था कि उसने मातम नहीं करना। इसलिए अगर खुदा की तरफ से यह हुक्म था तो उसे इस हुक्म की अबाइड करनी थी। और मेरे अजीजों, उसको दूसरा हुक्म क्या मिला कि तूने अपना जूता भी नहीं उतारना, तूने अपना जूता भी नहीं उतारना। हालांकि मेरे अजीजों, गम की हालत में जूते उतार दिए जाते थे। दूसरा शमूएल उसका 15वां बाब और उसकी 30वीं आयत में यह लिखा हुआ है कि जब किसी का कोई रिश्तेदार मर जाता था तो वो जूते उतार कर उसके पास कंडोलेंस के लिए जाता था। और तीसरा हुक्म भी बड़ा सख्त था। और तीसरा हुक्म क्या था? तीसरा हुक्म बाइबल मुकद्दस में से वो ये था कि तूने लोगों की रोटी नहीं खानी, तूने लोगों की रोटी नहीं खानी। आज कोई मर जाता है तो खाना कौन बनाता है? जो घर में बड़ा होता है उसको खाना बनाना पड़ता है। यानी कि वो ये सोचते हैं कि अब हमारे मेहमान भी आएंगे, अब हमने इनको खाना भी खिलाना है और खाना खिला के हमने इनको रुखसत करना है, क्योंकि ये हमारे अजीज़ के जनाजे पर आए हैं, आखिरी रस्मात पर आए हैं। लेकिन उस वक्त क्या होता था, लोग खाना लेकर आते थे उस गमज़दा ख़ानदान के लिए। और खुदा नबी से ये कह रहा है कि जो लोग रोटी लेकर आए, जो लोग खाना लेकर आए, तेरी बीवी के इंतकाल के मौका पर तूने वो रोटी नहीं खानी, तूने वो रोटी नहीं खानी। इस्तिस्ना की किताब उसके 26वें बाब 14वीं आयत में, यिर्मयाह 16वां बाब 7वीं आयत और होसिया उसके 9वें बाब और उसकी 4थी आयत में ये जिक्र हमें मिलता है कि लोग रोटी लेकर आते थे उस घर में जिस घर में इंतकाल हो जाता था। लेकिन खुदा ने मना किया कि तूने लोगों की लाई हुई रोटी कभी नहीं खाना, ताकि लोग ये ना समझें कि हिजकिय्याह को मौत का सदमा है, हिजकिय्याह को किसी चीज का सदमा है, वो लोग ये ना जाने। इसलिए तूने दलेरी के साथ पगड़ी भी बांधनी है, पाँव में जूते भी पहनने हैं, पाँव में जूते पहनने के साथ साथ तूने लोगों की रोटी भी नहीं खानी। ये उसके लिए हुक्म था और खुदा की तरफ से जो हुक्म उसके लिए सादिर हुआ और खुदा के बंदे ने, नबी ने ऐसा ही किया। कहा जाता है, ख्याल किया जाता है कि हिजकिय्याह की कब्र अराक में कदीम बाबल शहर के खंडरात के करीब अल कफल नामी एक जगह है, वहां पर हिजकिय्याह की कब्र आज भी मौजूद है। यह था तारुफ हिजकिय्याह का। अब मैं बात करूंगा इस किताब के लिखने का मकसद क्या था। मेरी आयत वहां पर ही है, मेरी आयत वहां पर ही है। बस खुदा फरमाता है, ऐ बनी इसराइल, मैं हर एक की रवश के मुताबिक क्या करूंगा, तुम्हारी अदालत करूंगा। खुदा अदालत करेगा। इसलिए खुदा कहता है, तौबा करो और अपने गुनाहों से बाज आओ ताकि बदकारी तुम्हारी हलाकत का बाइस ना बन जाए। खुदा कलाम करता है। लेकिन मैंने कहा था कि इस कलाम को पेश करने के लिए पहले हिजकिय्याह का तारुफ और हिजकिय्याह के तारुफ के बाद इस किताब का पर्पस क्या था, लिखने का पर्पस क्या था। लिखने का पर्पस यह था कि खुदा की कौम, बनी इसराइल कौम, उसने खुदा से मुंह फेर लिया था, उसने खुदा से मुंह मोड़ लिया था, वह बदकारी की तरफ चल पड़ी थी, वह बदकारी की तरफ गामजन हो चुकी थी। और बदकारी क्या थी उनकी जिंदगी में, उन्होंने जिंदा खुदा को छोड़कर उन्होंने बुतों की प्रस्तिश करना शुरू कर दी थी, उन्होंने बुतों की प्रस्तिश करना शुरू कर दी थी। इसलिए वो खुदा से दूर हो गए, खुदा की नजरों से दूर हो गए, बदकारी की राह पर गामजन हो गए। वो तौबा नहीं करते थे, वो
तौबा नहीं करते थे, इसलिए खुदा भी उन पर गज़बनाक हुआ। ये था पर्पस इस किताब का। जो तौबा करते हैं खुदा उनसे भलाई करता है, जो तौबा करते हैं खुदा उनसे भलाई करता है, और जो तौबा नहीं करते खुदा उनसे भलाई नहीं करता, खुदा उनसे भलाई नहीं करता। इसलिए खुदा की कौम होने की हैसियत से कौम बनी इसराइल खुदा से मुंह मोड़ चुकी थी, और वो बुतों की प्रस्तिश करना, बुतों के सामने झुकना उन्होंने शुरू कर दिया था। इसलिए खुदा ने भी उनको गजब के लिए छोड़ दिया था। यह पर्पस था इस किताब का। अब बात करते हैं 18वें बाब की। 18वें बाब की मेरा अज़ीज़ो, 18वें बाब में 3 पुश्तों का जिक्र है। कितनी पुश्तों का? 3 पुश्तों का जिक्र हमें मिलता है। कितनी पुश्तों का? 3 पुश्तों का जिक्र हमें मिलता है। नदीम भाई आप यहां पर आ जाइएगा, अपने बड़े बेटे को लेकर, अपने बड़े बेटे को साथ लाइएगा। हालेलुया, आ जाओ। वी ग्लोरी टू गॉड, हालेलुया। कितनी पुश्तों का जिक्र है? 3 पुश्तों का जिक्र है। नदीम भाई आप इधर बैठे, आप इधर बैठे। आपके पापा का नाम क्या था? लाल मसीह। क्या नाम थे इनके वालिद का? नाम क्या था? बुलंद आवाज के साथ क्या था नाम? लाल मसीह। माजरत के साथ अब मैं बाइबल की सच्चाइयों को पेश करने लगा हूं, लेकिन कुछ डेमो के जरिए, ताकि आप इजीली समझ सके। आमीन, हालेलुया। क्योंकि जब हम कलाम सुनते हैं तो शायद 35 और 40% हमारे जहन में रह जाता है, लेकिन जब हम अपनी आंखों से देखते हैं तो 40% और हमारे जहन में ठहर जाता है। जब आप डैमों को भी देखेंगे तो तकरीबन 80% आपके जहन में रह जाएगा, और मैं ईमान रखता हूं कि 80% आपकी ज़िंदगी में हमेशा कायम रहेगा। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। मेरे अज़ीज़ों, इस 18वें बाब में जिसकी मैंने 30वीं आयत को पढ़ा है, इसलिए इस 30वीं आयत को प्रीच करने के लिए मुझे 18वें बाब का रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट देखना पड़ेगा। और मेरे अज़ीज़ों, तीसरे पुश्त के अंदर इन 3 पुश्तों में तीन चीजें हैं। एक दादा है, दूसरा बाप है, और तीसरा उसका पोता है। 3 का जिक्र हमें मिलता है यहां पर बाइबल मुकद्दस में। हम देखते हैं 18वें बाब में हम देखते हैं, जब हम 5वीं आयत का मुताला करते हैं, 5वीं आयत का मुताला करते हैं, तो यहां पर हमें दादे के जिक्र का, लाल साहब का जिक्र हमें मिलता है। लाल साहब का जिक्र हमें मिलता है। और लाल साहब की जिंदगी कैसी, वो काम क्या करते थे? मेहनत मजदूरी, और इसके अलावा खिदमत नहीं करते थे, खिदमत नहीं करते थे, मेहनत मजदूरी करते थे। अब कलाम क्या कहता है? कलाम यह कहता है कि जो दादा है वो सादिक है। दादा जो है उसके काम अदालत व इंसाफ के मुताबिक है। खुदा का कलाम यह कहता है कि दादा जो बुतों की कुर्बानी नहीं खाता, दादा जो है वो बनी इस्राएल के बुतों की तरफ अपनी आंखें नहीं उठाता। दादे के बारे में लिखा है कि वो अपने हमसाये की बीवी की तरफ अपनी निगाह को नहीं उठाता। दादे के बारे में लिखा है कि जब औरत नाबाक होती है वो अपनी औरत के पास नहीं जाता। दादे के बारे में लिखा है कि वो किसी पर जुल्म नहीं करता। दादे के बारे में लिखा है कि जो कर्जदारों को गिरवी वापिस करता है। फिर दादे के बारे में लिखा है जो जुल्म से कुछ छीन नहीं लेता। फिर दादे के बारे में लिखा है जो भूखों को रोटी खिलाता है। फिर दादे के बारे में लिखा है जो नंगों को कपड़ा पहनाता है, जो सूद पर लेन देन नहीं करता। दादे के बारे में लिखा है जो बदकारी से 10 बरदार जो हो जाता है, बदकारी से 10 बरदार हो जाता है, बदकारी से भाग जाता है। और दादा जो है जो लोगों में सच्चा इंसाफ करता है,
جو سچا انصاف کرتا ہے. دادے کے بارے میں لکھا ہے جو میرے آئین پر چلتا ہے, جو میرے احکام پر عمل کرتا ہے. دادے کے بارے میں یہ 16 ایٹریبیوٹس ہم بائبل مقدس میں سے دیکھتے ہیں. حزقیل کی کتاب اس کا 18واں باب پر اس کی 5ویں آیت کے اندر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ دادے کے اندر یہ کوالٹیز موجود تھیں. دادے کے اندر یہ کوالٹیز موجود تھیں. اس لیے خدا کا کلام یہ کہتا ہے کہ یہ تمام کام کرنے والا جس کی زندگی میں یہ تمام کے تمام کام موجود ہوں گے, وہ کیا ہوگا؟ وہ راست باز شخص ہوگا. اور اس کے بارے میں 5ویں آیت سے لے کر 9ویں آیت میں لکھا ہوا ہے کہ گرینڈ فادر ول لائیو, جو دادا ہے وہ زندہ رہے گا. دادا جو ہے وہ زندہ رہے گا. کلام مقدس میں کیا لکھا ہے؟ مبارک ہیں اب سے وہ مردے جو مسیح میں مر جاتے ہیں, وہ مرتے نہیں بلکہ سو جاتے ہیں. وہ سو جاتے ہیں, اور جو سو جاتا ہے وہ یقیناً وہ اٹھتا ہے, وہ جاگتا ہے. آمین. یقیناً اگر دادے کی زندگی کے اندر یہ کوالٹیز موجود ہیں تو یقیناً وہ زندہ ہے, کیونکہ کلام یہ کہتا ہے کہ گرینڈ فادر ول لائف, جو دادا ہے وہ زندہ رہے گا. آمین. اس کا مطلب پہلی پشت کیا ہے؟ راست بازوں کی ہے. پہلی پشت راست باز کی ہے. اگر دادا راست باز ہے تو یقیناً وہ زندہ رہے گا. اب ویری سوری ندیم بھائی, ویری سوری, معذرت کے ساتھ صرف ڈیمو کے لیے آپ کو بلایا. اب دوسری چیز, اب دوسری پشت آ جاتی ہے, اور دوسری پشت میں لال صاحب کا بیٹا آ جاتا ہے. اور جب لال صاحب کا بیٹا آ جاتا ہے تو کلام یہ کہتا ہے کہ اگر یہ 16 کی 16 ایٹریبیوٹس جو لال صاحب کی زندگی میں تھی اگر ندیم صاحب کی زندگی میں نہ ہوں گی تو خدا کا کلام یہ کہتا ہے کہ یہ مرے گا, یہ مر جائے گا. کیا مر جائے گا؟ نہیں, کلام یہ کہتا ہے کہ یہ ضرور مرے گا, یہ ضرور مرے گا, کیونکہ یہ کلام کہتا ہے مرے گا نہیں بلکہ ضرور مرے گا. ڈیفینیٹلی ہی ول ڈائی, ضرور مر جائے گا. کیوں؟ کیونکہ یہ 16 کی 16 ایٹریبیوٹس ان کی زندگی میں نہیں ہیں, اور اگر یہ 16 ایٹریبیوٹس ان کی زندگی میں نہیں ہیں تو یقیناً یہ مر جائیں گے. مت سوچیے گا کہ باپ دادا نیک تھا, مت سوچیے گا کہ وہ راست باز تھے, مت سوچیے گا کہ وہ خدا ترس تھے, اس لیے ان کی وجہ سے ہمیں بھی جنت کے دروازے مل جائیں گے. مت سوچیے گا, کیونکہ خدا کا کلام یہ کہتا ہے کہ میں ہر ایک کی روش کے مطابق میں اس کا انصاف کروں گا. ہر ایک کی روش کے مطابق. باپ دادا کا ذکر نہیں ہے یہاں پر. اگر باپ جو ہے, گرینڈ فادر جو ہے, اگر وہ اس نے نیک کام کیے تو یقیناً وہ زندہ رہے گا. اور اگر دوسری پشت کا شخص جو ہے اس کی زندگی کے اندر کوئی کمی کمزوری اور یہ ایٹریبیوٹس نہ ہوئے تو خدا کا کلام یہ کہتا ہے کہ یقیناً وہ ضرور ہی مرے گا, یقیناً وہ ضرور ہی مر جائے گا. اب تیسری پشت آ جاتی ہے. تیسری پشت لال صاحب کی کیا نام ہے؟ محیب. پورا نام بتاؤ نا. محیب ندیم فرزند ہے ندیم صاحب کا, اور ندیم صاحب فرزند ہے لال صاحب کے. اب یہ تیسری پشت ہے. دادا جو ہے نیک نام شخص ہے, باپ نے بدکاری کی اور یہ ایٹریبیوٹس اس کی زندگی میں نہیں آئی. اب پوتے کو دیکھ لیجئے گا, خدا کا کلام یہ کہتا ہے کہ اگر پوتے کے اندر یہ تمام 16 کی 16 ایٹریبیوٹس اس کے اندر موجود ہوں گی تو خدا کا کلام یہ کہتا ہے کہ یہ بیٹا یقیناً ضرور, کیا ایک لفظ کا ایڈیشن کر دیا, یقیناً, کیا یقیناً وہ ضرور ہی زندہ رہے گا. یقیناً, اور یقیناً کے لیے انگلش ورڈ ہے آف کورس. آف کورس گرینڈ سن ول لائیو. آف کورس یقیناً, یقیناً یعنی کہ مصمم, یعنی کہ پتھر پر لکیر ہو گئی ہے کہ اگر اس پوتے کی زندگی کے اندر یہ 16 ایٹریبیوٹس موجود ہوں گی تو یہ زندہ رہے گا. یقیناً یہ زندہ رہے گا اور خدا کا نام عزت اور جلال پائے گا. ہیلیلویا.
اب آپ کو سمجھ آ گئی کہ اگر دادا جی جو ہیں وہ نیک نام ہیں تو وہ ہمیشہ زندہ رہیں گے، اور اگر بیٹا اگر گنہگار ہے تو وہ اپنی سزا پائے گا، اور آگے اگر اس کا بیٹا جو اس کے سلب سے پیدا ہوا ہے، بے شک باپ گنہگار ہے لیکن بیٹا تو راست باز ہے، اس لیے خدا کہتا ہے کہ میں بیٹے کی روش کے مطابق اس کا انصاف کروں گا۔ ایسا کیوں ہے؟ اس کی وجہ کیا تھی؟ کیوں خدا نے یہ 3 پشتوں کا ذکر ہمیں بائبل مقدس میں ہمیں ملتا ہے؟ کیوں؟ اس لیے کہ اس وقت گستاخ اور ناپاک یہودی ایک گھٹیا ضرب المثل کا استعمال کرتے تھے۔ یہودی جو گھٹیا جو ناپاک یہودی تھے وہ ایک ضرب المثل کا استعمال کرتے تھے، اور وہ یہ کہتے تھے باپ دادا نے کچے انگور کھائے۔ کیا باپ دادا نے؟ جب ہم میرے عزیزو اس کی دوسری آیت کو پڑھتے ہیں، 18ویں باب کی دوسری آیت کو جب ہم پڑھتے ہیں تو یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ باپ دادا نے کچے انگور کھائے اور اولاد کے دانت کھٹے ہوئے۔ باپ دادا نے کچے انگور کھائے اور اولاد کے دانت کھٹے ہوئے۔ خداوند فرماتا ہے مجھے میرے حیات کی قسم، مجھے میرے حیات کی قسم کہ تم پھر اسرائیل میں یہ مثل نہ کہو گے۔ خداوند خدا کے حیات کی قسم خدا ان یہودیوں سے کہتا ہے، ان ناپاک یہودیوں سے کہتا ہے، ان گھٹیا گستاخ یہودیوں سے کہتا ہے کہ خداوند خدا فرماتا ہے مجھے میرے حیات کی قسم، مجھے میری زندگی کی قسم کہ پھر تم کبھی یہ ضرب المثل کبھی نہ کہو گے کہ باپ دادا نے کچے انگور کھائے اور اولاد کے دانت کھٹے ہوئے۔ نہ، میں ہر ایک کی روش کے مطابق اس کا انصاف کروں گا۔ اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ میرے بچے کا جو باپ ہے وہ گنہگار ہے، اس نے گناہ کیا ہے، وہ اس نے بدکاری کی ہے، وہ شراب نوشی کرتا ہے، وہ شراب پیتا ہے، وہ شراب بیچتا ہے، وہ غلط طریقے سے کمائی کماتا ہے، وہ سود پر پیسہ دیتا ہے، اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ اس کا باپ اس طرح کا ہے تو شاید اس کے باپ کی وجہ سے میرے بیٹے کو سزا ملے گی، نہ، بلکہ خدا کا کلام یہ کہتا ہے میں ہر ایک کے روش کے مطابق اس کا انصاف کروں گا۔ آمین۔ اسیر کے زمانے میں جب اسیر ہو گیا حزقیل، اسیر کے زمانے میں اور خداوند یسوع مسیح کے زمانے میں وہ یہودی فخر کرتے تھے کہ ہمارا تعلق جو ہے، ہماری بانڈیجز جو بندھی ہوئی ہیں وہ باپ ابراہیم سے ہیں، وہ فخر کرتے تھے، وہ اس بات کو فخر مانتے تھے۔ خدا توجہ دلاتا ہے کہ اگر تمہاری اپنی زندگی میں گناہ ہے تو بھی کچھ فائدہ نہیں ہے کہ تمہارا رشتہ، تمہارا تعلق ہے کس خاندان سے ہے، وہ ابراہیم کے ساتھ ہے، ابراہیم کی نسل کے ساتھ ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اور پولس رسول کیا کہتا ہے؟ میرا فخر کون ہے؟ میرا فخر میرا مسیح ہے، میرا فخر میرا مسیح ہے۔ ہمارا فخر کیا ہونا چاہیے؟ ہمارا فخر ہمارا مسیح ہونا چاہیے۔ ہمارا فخر یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ہم کس خاندان سے تعلق رکھتے ہیں اور میری ذات پات کیا ہے۔ خدا کلام کرتا ہے، خدا کہتا ہے مجھے اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ اب میں بات کروں گا اپنے ٹاپک کی طرف کہ میں ہر ایک کے روش کے مطابق اس کا انصاف کروں گا۔ خدا فرماتا ہے کہ میں ہر ایک کی روش کے مطابق تمہاری عدالت کروں گا۔ حزقیل، اب دیکھیے گا خدا کلام کرتا ہے، خدا پہلے ہی بتا دیتا ہے عدالت ہے، عدالت ہونے لگی ہے، عدالت ہونے لگی ہے، عدالت ہونے لگی ہے۔ خدا یہ کہتا ہے، خدا یہ کہتا ہے، حزقیل سے کلام کرتا ہے، حزقیل سے کلام کرتا ہے، اور خدا کا بندہ، خدا کا نبی جو ہے اپنے سر کے بال اور اپنی داڑھی کے بال جو ہے وہ منڈوا دیتا ہے، دونوں بال منڈوا دیتا ہے۔
اب ہر ایک کی روش کے مطابق خدا انصاف کرنے والا ہے، دونوں منڈوا دیتا ہے۔ لوگ اس حرکت پر بھی حیرت انگیز ہو جاتے ہیں، ہے نبی، بال منڈوا دیے، داڑھی منڈوا دی، کیوں؟ لیکن نبی تھا، نبوتی روح اس پر ٹھہری ہوئی تھی، روح کے ساتھ بھرا ہوا تھا، لوگوں کے لیے تو حیران تھا، لیکن خدا نے جو اس سے کہا اس نے وہ کیا۔ کیوں بہن پر سکلا؟ جو خدا نے اسے کہا، خدا کے بندہ نے وہی کیا۔ اس نے اپنے بال کٹوا دیے، داڑھی کے بال کٹوا دیے اور ان بالوں کو اکٹھا کر لیا۔ جب بالوں کو اکٹھا کیا تو ان کے 3 حصے بنا دیے، 3 حصے بنا دیے، اور جب 3 حصے بنا دیے تو پہلے حصے میں ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کا کلام یہ کہتا ہے کہ اس حصے میں جو پہلا حصہ تھا، خدا کے بندے نے اپنے بالوں کو جلا دیا، اپنے بالوں کو جلا دیا۔ سکھانے کے طریقے علیحدہ علیحدہ ہیں، اس نے اپنے بالوں کو جلا دیا، اور اس کے بعد اس نے جو دوسرا حصہ تھا بالوں کا، اس نے اپنی تلوار لی اور تلوار سے ان بالوں کو باریک باریک کر دیا، ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، ریزہ ریزہ کر دیا، پارا پارا کر دیا۔ اور اس کے بعد تیسرا بچا تھا، تیسرا حصہ اس کے بالوں کا بچا تھا، اور اس نے وہ بال لیے اور وہ بال لے کر اس نے ہوا میں اڑا دیے، وہ بال لیے اور اس نے ہوا میں اڑا دیے۔ جب یہ 3 کام اس نے کیے، اس طرح حزقیل عملاً سب کو بتاتا ہے کہ خدا عدالت میں یروشلم سے کیا کرنے والا ہے، یروشلم میں خدا عدالت میں کیا کرنے والا ہے۔ اس کی آبادی کا 1/3 جو ہے، یروشلم کی آبادی کا 1/3 جو حصہ ہے، خدا کا بندہ ان کو بتانا چاہتا ہے کہ خدا ان کو کیا کرے گا، ان کو جلا دے گا، دوسرے حصے کو تلوار کے ساتھ ریزہ ریزہ کاٹ ڈالے گا، اور تیسرے حصے کو ہوا میں اڑا دے گا۔ یہ خدا کا کلام یہ کہتا ہے کہ 1/3 جو حصہ ہوگا وہ ہوا میں بکھیر دے گا۔ خدا ان پر ہرگز رحم نہیں کرے گا، خدا ان پر ہرگز رحم نہیں کرے گا۔ سزا کا وقت قریب ہے، سزا کا وقت بہت قریب ہے، اس لیے اپنے آپ کو تیار کر لیجئے گا۔ ان کے خلاف الزام کیا ہے؟ یروشلم کے یہودیوں کے خلاف الزام کیا ہے؟ انہوں نے خدا کے مقدس کو مکروہ اور نفرتی کاموں سے نپا کیا تھا، انہوں نے بت پرستی شروع کر دی تھی، اور اسی لیے خدا کا کلام یہ کہتا ہے کہ اگر روش غلط ہے تو خدا اس کی روش کے مطابق اس کی عدالت کرے گا، اور اگر اس شخص کی روش اچھی ہے، اگر اس کی روش ٹھیک ہے، تو پھر خدا کا کلام یہ کہتا ہے، امثال کی کتاب اس کے 6 باب اور اس کی 7ویں آیت میں لکھا ہے، جب انسان کی روشیں خدا کو پسند آ جاتی ہیں تو اس کے دشمن بھی اس کے بلند آواز کے ساتھ باقیوں کو نہیں آتی ورس، سب کہے گا، اس کے دشمنوں کو بھی دوست بنا دیتے ہیں۔ کون؟ خدا بنا دیتا ہے۔ جب خدا کو انسان کی روشیں پسند آ جاتی ہیں تو اس کے دشمنوں کو بھی دوست بنا دیتا ہے، اور جب خدا کو انسان کی روشیں پسند نہیں آتی تو پھر خدا عدالت کرتا ہے، خدا عدالت کرتا ہے۔ اس لیے خدا کا کلام یہ کہتا ہے کہ میں ہر ایک کے روش کے مطابق اس کا انصاف کروں گا، اور میرے عزیز و ضرورت اس بات کی ہے کہ آج ہمیں اپنی روشوں پر دھیان کرنے کی ضرورت ہے کہ میں کس روش میں پڑا ہوا ہوں، کیا میری روش ٹھیک ہے یا غلط ہے؟ اگر غلط ہے تو اس کو ٹھیک کر لیجئے گا، اگر ٹھیک ہے تو خداوند آپ کے دشمنوں کو بھی آپ کا دوست بنانا شروع کر دے گا۔ آمین۔ دوسری بات، خدا یہ کہتا ہے کہ توبہ کرو اور اپنے گناہوں سے باز آؤ۔ کیا کرو؟ توبہ کرو۔ کیا کہتا ہے؟ توبہ کرو اور اپنے گناہوں سے باز آؤ، یہ خدا کہتا ہے۔ عہد عتیق میں 2 لفظ مستعمل ہیں توبہ کے لیے۔ پہلا لفظ ہے نہم، اور نہم کا مطلب ہے پچھتانا،
توبہ کرنا، باز آنا، رجوع لانا کیا گیا ہے۔ خروج کی کتاب اس کے 13ویں باب پر اس کی 17ویں آیت، پہلا سلاطین اس کا 8واں باب 47ویں آیت، یرمیہ 8واں باب پر اس کی 6 آیت میں اس میں بنیادی خیال کسی لہے عمل سے پھر جانے یا باز آنے کا ہے کہ ایک انسان جو ہے وہ پچھتاتا ہے، ریپینٹ کرتا ہے، روتا ہے، آہو نالا کرتا ہے، اے خدا میں نے یہ گناہ کیا، میرے گناہ کو معاف فرما، مجھے معاف کر دے، ریپینٹ کرتا ہے۔ اور دوسرا لفظ ہے شوب، اور شوب لفظ بھی ہیبریو لفظ ہے جس کا بنیادی مطلب ہے پھرنا، پھر جانا۔ کیا پھر جانا؟ واپس آ جانا، جہاں پر پہلے تھا وہاں پر چلے جانا، یعنی کہ پھر جانا، واپس آ جانا، واپس آ جانا، یعنی گناہ کی طرف سے ہٹ کر خدا کی طرف آ جانا، یہ ہے شوب۔ خدا یہ کہتا ہے کہ گناہ سے ہٹ کر میری طرف آ جا۔ خدا یہ کہتا ہے کہ تو اپنے گناہ پر پچھتا۔ خدا یہ کہتا ہے کہ تو اپنے گناہ سے باز آ۔ خدا یہ کہتا ہے کہ میری طرف رجوع لا۔ اگر تو میری طرف رجوع لائے گا تو میں تیری طرف آؤں گا۔ ہم خدا کی طرف رجوع نہیں لاتے، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم خدا کی طرف رجوع لائیں، اور جب ہم خدا کی طرف رجوع لائیں گے تو یقیناً خداوند خدا ہمیں اپنی حضوری میں لے لے گا اور ہمیں برکت دے گا، اور ہماری زندگی سے سارا جلال خدا کے نام کو ملے گا۔ ہیلیلویا۔ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمیں خدا کی طرف رجوع لانے کی ضرورت ہے۔ تیسری اور آخری بات، بدکاری تمہاری ہلاکت کا باعث نہ ہو جائے۔ بدکاری، ٹرانسگریشن لفظ استعمال ہوا ہے انگلش کا، لیکن بدکاری کے لیے عبرانی لفظ جو مستعمل ہے، پیشی کم لفظ استعمال ہوا ہے، پیشی کم۔ اور پیشی کم جو ہے وہ لفظ پاشا سے نکلا ہے، اس کی روٹ جو ہے وہ پاشا میں ہے، اور پاشا کے لیے پشکی کم کے لیے جو انگریزی ورڈ ہے وہ ہے ٹرانسگریشن لفظ ہے، اور ٹرانسگریشن کا مطلب کیا ہے؟ امانت کی خلاف ورزی کرنا۔ خدا یہ کہتا ہے کہ اگر تو نے امانت میں جو خلاف ورزی کر دی تو پھر وہ ہلاکت کا باعث بن جائے گی تیری۔ پھر اس کا مطلب ہے بغاوت۔ اگر تیری زندگی میں بغاوت آ گئی تو سمجھ لینا کہ ہلاکت تیرا باعث بن جائے گی۔ وہ کہتا ہے کہ اگر تیری زندگی میں باغی پن آ گیا تو سمجھ لے تو ہلاکت کی طرف بڑھ گیا۔ وہ یہ کہتا ہے کہ اگر تیری زندگی کے اندر باغیانہ رویہ آ گیا ہے تو سمجھ لینا کہ تو ہلاکت کی طرف بڑھ گیا ہے۔ وہ کہتا ہے، خدا کا کلام یہ کہتا ہے کہ اگر تیری زندگی کے اندر سرکشی آ گئی ہے تو سمجھ لینا کہ تو ہلاکت کی طرف بڑھ گیا ہے۔ اور سرکشی جو ہے وہ فرد کے خلاف ہو سکتی ہے، سرکشی قوم کے خلاف ہو سکتی ہے، سرکشی خدا کے خلاف ہو سکتی ہے۔ تو یہ عمل تمہاری ہلاکت کا باعث بن سکتا ہے، تمہاری موت کا باعث بن سکتا ہے۔ اس لیے تمہاری زندگی میں سرکشی نہ آئے، اور اگر آپ کی زندگی میں سرکشی آ گئی تو سمجھ لیجئے گا کہ موت آپ کا مقدر ہو جائے گی، ہلاکت آپ کا مقدر ہو جائے گی۔ ایلی کہن خدا کے ساتھ چلنے والا شخص تھا، لیکن اس کے بیٹے جو تھے وہ بدکار تھے، بیٹے بدکار تھے، اور کیا ہوا؟ بیٹوں کو خدا نے مار دیا، ختم کر دیا۔ کہانت کی خدمت ان کی زندگی سے چاہتی رہی۔ خدا کا کلام یہ کہتا ہے، یوحنا کی کتاب میں یہ لکھا ہوا ہے، دیکھو وہ خدا کا بر ہے جو جہان کے گناہ اٹھا لیے جاتا ہے۔
देखो वो खुदा का बरा है जो जहान के गुनाह उठा लिए जाता है। हमारी बदकारी हमारे गुनाहों को उठाने के लिए यीशु मसीह इस रूह ज़मीन पर आया। और ये साया अपनी किताब में 53वें बाब में ये कहता है कि वो हमारी खताओं के सबब से घायल किया गया और हमारी बदकारी के बायस वो कुचला गया। हमारी बदकारी के बायस वो कुचला गया था। इसका मतलब है कि वो कुचल दिया गया है ताकि हमारी बदकारी ख़त्म हो जाए। वो कुचल दिया गया है ताकि हमारी बदकारी ख़त्म हो जाए। अगर ज़िंदगी में आपकी ज़िंदगी के अंदर बागियाना रवैया था, आप बागी थे, आपकी ज़िंदगी के अंदर बगावत थी, अगर आपकी ज़िंदगी के अंदर सरकशी थी, तो आज ये मौका वक्त है कि आप अपने गुनाहों का इकरार कर लीजिएगा ताकि आपकी ज़िंदगी के वसीले से आपके आने वाला मुस्तकबिल जो है वो ख़राब ना हो जाए, बल्कि आपकी ज़िंदगी का जो फ्यूचर है वो खूबसूरत हो जाए। क्योंकि यीशु मसीह ने मेरी और आपकी बदकारी के लिए वो कुचला गया था, इसलिए ज़रूरत इस बात की है कि आज हम अपने गुनाहों का इकरार करें, तौबा करें, ताकि जब हम अपने गुनाहों का इकरार करेंगे, तौबा करेंगे, तो फिर हम अपनी ज़िंदगी से हलाकत को दूर करेंगे। क्योंकि खुदा का कलाम ये कहता है ताकि बदकारी तुम्हारी हलाकत का बाइस ना हो। तो ये तभी मुमकिन है जब हम तौबा करेंगे, इकरार करेंगे, गुनाहों की माफ़ी हासिल करेंगे। जब हमारी ज़िंदगी में ये तमाम काम होंगे तो यकीनन फिर हलाकत हमारा मुकद्दर नहीं बन सकती। मेरे अज़ीज़ हो, आज मुल्क पाकिस्तान के लोग, बैरून मुल्क के लोग, एशिया के, यूरोप के, स्टेट के, अमेरिका के, कनाडा के जो लोग भी मुझे वॉच कर रहे हैं, आज मैं उनसे यही कहना चाहता हूँ कि खुदा ये कहता है कि मैं तेरी बदकारी के बायस क्या होगा, तेरी हलाकत तेरी ज़िंदगी में आएगी। आज ज़रूरत इस बात की है कि हमारी ज़िंदगी में से ये हलाकत दूर हो जाए, हलाकत बदकारी दूर हो जाए, मौत हमारी ज़िंदगी से दूर हो जाए। जब हमारी ज़िंदगी में से बदकारी जाती रहेगी तो फिर कभी भी हम हलाकत के फर्जंद नहीं बल्कि हम ज़िंदगी के फर्जंद बनेंगे और हमारी ज़िंदगी से खुदा का नाम इज़्ज़त और जलाल पाएगा। खुदावंद मुझे और आपको ये फजल बख्शे कि हम अपने गुनाहों का इकरार करते हुए खुदा के नाम को जलाल दें, बड़ी बरकत दे। ये सब कुछ मांग लेते हैं खुदा यीशु मसीह के नाम के वसीले से, आमीन। आए मेरे अज़ीज़ों, अपनी आंखों को बंद कीजिएगा, अपने सरों को झुकाइएगा और हम दुआ करें। आसमानी खुदावन यीशु के नाम के वसीले से आज सुबह मैं दुआ मांगता हूँ ऐ खुदावन द ग्लोरी चर्च के लिए, ऐ खुदा मुल्क पाकिस्तान के लिए जो खुदावन मुझे आज वॉच कर रहे हैं, और खुदावन पूरी दुनिया भर के लोगों के लिए मैं दुआ मांगता हूँ जो खुदावन इस वीडियो को देखें, इस कलाम को सुने, ये कलाम उनकी ज़िंदगी में सरायत कर, जो जड़ पकड़े और ढेर सारा फल है और सारा जलाल खुदा के नाम को मिले, बड़ी बरकत दे। ये सब कुछ मांग लेते हैं खुदावन यीशु मसीह के नाम के वसीले से, आमीन, आमीन। गॉड ब्लेस यू। खुदावन आप सबों को बड़ी बरकत दे। शुक्रिया। Amen. Thank you. God bless you.